अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम रोज़ाना कुरान मजीद की तलावत तो करते हैं, मगर क्या हम इसके बारे में इतना जानते भी हैं? आज की इस खूबसूरत क्विज़ वीडियो में आइए अपने इल्म को आजमाते हैं और देखते हैं कि हम कुरान मजीद के बारे में कितना जानते हैं। तैयार हैं? तो चले शुरू करते हैं। कुरान मजीद की पहली सूरत कौन सी है? सूरतुल बकरा, सूरतुल फातिहा, सूरतुल नास, सूरतुल इखलास। दुरुस्त जवाब है सूरतुल फातिहा। कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरत कौन सी है? सूरत आले इमरान, सूरतुल निसा, सूरतुल बकरा, सूरतुल यासीन। दुरुस्त जवाब है सूरतुल बकरा। कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा किस नबी का जिक्र आया है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। दुरुस्त जवाब है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। कुरान मजीद की कौन सी सूरत में सजदा तलावत है? सूरतुल बकरा, सूरतुल अलक, सूरतुल नबा, सूरतुल इखलास। दुरुस्त जवाब है सूरतुल अलक। कुरान मजीद में बिस्मिल्लाह कितनी बार आई है? 113, 114, 112, 115। दुरुस्त जवाब है 114। कुरान मजीद किस रात में नाजिल होना शुरू हुआ? शब कदर, शब बरात, शब मराज, शब इसरा। दुरुस्त जवाब है शब कद्र। कुरान मजीद में कितने सजदे हैं? 10, 12, 14, 20। दुरुस्त जवाब है 14। कुरान मजीद में आखिरी मुकम्मल नाजिल होने वाली सूरत कौन सी है? सूरतुल कौसर, सूरतुल नस्र, सूरतुल इखलास, सूरतुल फलक। दुरुस्त जवाब है सूरतुल नस्र। कुरान मजीद में किस सूरत को उरूसुल कुरान कहा जाता है? सूरत यासीन, सूरतुर रहमान, सूरतुल बकरा, सूरतुल कहफ। दुरुस्त जवाब है सूरतुर रहमान। कुरान मजीद में कितने अंबिया का जिक्र है? 20, 30, 14, 25। दुरुस्त जवाब है 25। कुरान मजीद की किस सूरत में बिस्मिल्लाह 2 बार आई है? सूरतुल नमल, सूरतुर रहमान, सूरत यासीन, सूरतुल बकरा। दुरुस्त जवाब है सूरतुल नमल। कुरान मजीद में आयतल कुर्सी किस सूरत में है? सूरत आले इमरान, सूरतुल निसा, सूरतुल बकरा, सूरतुल माइदा। दुरुस्त जवाब है सूरतुल बकरा। कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा बार आने वाला इस्म कौन सा है? रसूल, अल्लाह, ईमान, जन्नत। दुरुस्त जवाब है अल्लाह। कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा बार आने वाला लफ्ज़ कौन सा है? मिन,
ما فی لا۔ درست جواب ہے من۔ قرآن مجید میں کتنی مکی صورتیں ہیں؟ 86، 50، 28، 70۔ درست جواب ہے 86۔ قرآن مجید میں کتنی مدنی صورتیں ہیں؟ 20، 28، 25، 24۔ درست جواب ہے 28۔ قرآن مجید میں سب سے لمبی آیت کون سی ہے؟ آیت الکرسی، آیت الدین، آیت نور، آیت صبر۔ درست جواب ہے آیت الدین۔ قرآن مجید میں کس سورت کو ام الکتاب کہا جاتا ہے؟ سورۃ الفاتحہ، سورۃ البقرہ، سورۃ یاسین، سورۃ الرحمن۔ درست جواب ہے سورۃ الفاتحہ۔ قرآن مجید میں حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر کیا عذاب آیا؟ زلزلہ، طوفان، آگ، قحط۔ درست جواب ہے طوفان۔ قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے؟ سورۃ الکوثر، سورۃ الفلق، سورۃ الاخلاص، سورۃ الناس۔ درست جواب ہے سورۃ الکوثر۔ قرآن مجید کی کون سی سورت قلب القرآن کہلاتی ہے؟ سورۃ الفاتحہ، سورۃ البقرہ، سورۃ یاسین، سورۃ الرحمن۔ درست جواب ہے سورۃ یاسین۔ قرآن مجید میں سب سے پہلے نازل ہونے والی آیات کون سی سورت میں ہیں؟ سورۃ الفاتحہ، سورۃ المائدہ، سورۃ الکہف، سورۃ العلق۔ درست جواب ہے سورۃ العلق۔ قرآن مجید میں نماز کا حکم کس لفظ سے زیادہ آیا ہے؟ دعا، صلاۃ، عبادت، ذکر۔ درست جواب ہے صلاۃ۔ قرآن مجید میں فرقان کس کو کہا جاتا ہے؟ قرآن، حدیث، انجیل، تورات۔ درست جواب ہے قرآن۔ امید ہے آپ نے اس کوئز سے کچھ نیا سیکھا ہوگا۔ قرآن مجید صرف پڑھنے کے لیے نہیں، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کے لیے ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ ہمیں قرآن مجید سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔